बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दो अहम मौजू है जिनके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। एक तो अफगान मुहाजिरीन के खैबर पख्तूनख्वा से इनखला न होने की वजूहात क्या है। दूसरी जानिब हम बात करेंगे कि पाकिस्तान से बैरून मुमालिक जाने वाले जो नौजवान हैं उनको क्यों ऑफलोड किया जा रहा है और रोजाना की बुनियाद पर कितने नौजवानों को एयरपोर्ट से वापस उनको रवाना कर दिया जाता है। इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। गुज़श्ता रोज वज़ीर दाखिला ने एक अहम बात की कि तीनों सूबों से जो अफगान मुहाजिरीन की इनखला है वो बदस्तूर जारी है और रोजाना की बुनियाद पर इन तीनों सूबों से हजारों की तादाद में अफगान मुहाजिरीन को मुल्क बदर किया जाता है और उनके खिलाफ क्रैक डाउन भी किया जा रहा है, छापे मारे जा रहे हैं और जो मुख्तलिफ मजीद कार्रवाइयाँ हैं वो भी अमल में लाई जा रही हैं। लेकिन इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जिसमें दहशत गर्दी भी बढ़ रही है और उस हवाले से भी आप लोगों ने वज़ीर इत्तलात और नशरियात अतात तारर का भी गुज़िश्ता एक दो दिन कबल की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी जो उन्होंने लाहौर में किया था, जिसमें उनकी जानिब से सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम जो शरपसंद अनासर है या जो मुल्क दुश्मन जितनी भी कुव्वतें हैं उनका वो साथ देते हैं और उनका जो गठजोड़ है वो अब बेनकाब हो चुका है। ये तमाम बातें उससे कुछ दिन कबल भी जो वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी है उनकी जानिब से भी की गई थी और उसके बाद अतातार ने की और अब जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी उनकी जानिब से दोबारा से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि खैबर पख्तूनख्वा वाहिद सूबा है जो इस वक्त भी बावजूद इसके कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी आए रोज बढ़ रही है, वहाँ पे अफगान मुहाजिरीन को महफूज जो है वो रखा जा रहा है, तहफ़्फ़ुज़ उनको दिया जा रहा है, उनकी इनखिला खैबर पख्तूनख्वा से नहीं हो रही है। इससे पहले भी जब सेनेट में सवाल किया गया था कि क्यों ये जो रिपेट्रिएशन का अमल है इसमें बार बार तब्दीलियां लाई जा रही हैं। मज़क मेरा थोड़ा सा गला खराब है, इस वजह से चीज़ें थोड़ा सा डिस्टर्बिंग आपको लग रही होंगी। लेकिन जब सेनेट में ये फैसला किया गया, सवाल किया गया था तो उस वक्त में भी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने ये कहा था कि इस इनखिला में सिर्फ एक सूबा जो है वो साथ नहीं, दो सूबे जो है वो साथ नहीं दे रहे हैं, जिसमें बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का जिक्र किया गया था। लेकिन अब देखने में ये आ रहा है कि बलूचिस्तान में जो अफगान मुहाजिरीन की इनखला है उसमें तेजी लाने के साथ साथ जो अफगान मुहाजिरीन के कैंप्स थे उनको भी फिलफोर बंद किया जा रहा है। बंद करने के साथ साथ इनको डिमोलिश यानी कि इनको मुकम्मल तौर पर मस्मार किया जा रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गुज़िश्ता रोज ये कहने के साथ साथ इस बात पर भी जोर दिया कि जो 43 कैंप्स खैबर पख्तूनख्वा में बंद किए गए थे, जिसमें सबसे ज्यादा पेशावर, कोहाट और जो दीगर कैंप्स थे उनको बंद करने के अहकामात जारी होने के बावजूद इस वक्त भी उन कैंप्स में अफगान मुहाजिरीन वैसे ही मुकीम है जैसे इस नोटिफिकेशन से पहले वो रहते थे। तो इसका मतलब ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो अली अमीन गंडापुर की हुकूमत यानी कि जब वो वज़ीर आला थे तो वो तो खुल के अफगान मुहाजिरीन के हक में बोलते थे कि जी हम इनको इस तरीके से बेसर सामानी के आलम में उठा के बॉर्डर के उस पार नहीं बेच सकते हैं। वो खुल के हुकूमत के विफाक के इस फैसले की कि अफगान मुहाजिरीन की इनखला की जाए उसकी मुखालिफत कर रहे थे। लेकिन सुहेल अफरीदी जो नए वज़ीर आला है उनकी जानिब से इस तरह का कोई बयान ताहम सामने नहीं आया है, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि अफगान मुहाजिरीन की इनखला में वो हुकूमत का साथ देंगे। लेकिन उसके बाद क्योंकि वज़ीर आला सुहेल अफरीदी इस वक्त मसरूफ हैं बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात के लिए कि उनको किसी तरीके से उनसे मुलाकात करवाई जाए। आज भी हमने इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर उनका धरना देखा जिसमें वो गैर हाजिर रहे
کچھ وجوہات کی وجہ سے، اور اس کے علاوہ اڈیالہ جیل کے باہر جو احتجاج ہوا تو وہ اس وقت احتجاج اور ان تمام چیزوں میں مصروف ہے۔ تو وزیر داخلہ کا یہ جو ایک تشویش ہے، یہ جو ایک بیان ہے کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے، اور ایف سی ہیڈ کوارٹر میں جو دھماکہ ہوا تھا اس میں جو ملوث دہشت گرد تھے ان کا بھی جو تمام تر چیزیں سامنے آئی تو ان کی تصدیق ہوئی کہ وہ بھی افغان باشندے تھے، اور پشاور میں جو تینوں دھماکے ہوئے تھے ان کا نادرا کے جو بایو میٹرک جو تمام تر چیزیں ہیں وہ کرنے کے بعد تصدیق یہ ہوا کہ ان تمام کا تعلق افغانستان سے تھا اور وہ افغان باشندے تھے۔ لیکن اس کے باوجود اب بھی خیبر پختونخوا میں ہمیں انتہائی نان سیریس جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ جو کیمپس 43 کیمپس، کیونکہ سب سے زیادہ کیمپس جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں تھے، ان کو بند کرنے کے نوٹیفیکیشنز کیے گئے، تمام تر چیزیں ہوئی، لیکن اب بھی وہاں پر افغان مہاجرین مقیم ہے۔ اور آپ لوگ جو کوہاٹ سے یا دیگر علاقوں سے، پشاور سے، پشاور سٹی سے، ان تمام علاقوں سے جو میسیجز کرتے ہیں کہ افغان مہاجرین کا کیا ہو رہا ہے، تو اس وقت جو حکومت خیبر پختونخوا کی ہے وہ افغان مہاجرین کو علی مین گنڈا پور جس طریقے سے ان کو سپورٹ کیا تھا، جس طریقے سے ان کو نہیں بھجوانے کے فیصلے کیے تھے، تو اسی طریقے سے اب بھی ان کو وہاں پر واپس نہیں بھجوانے کا فیصلہ جو ہے وہ اب تک ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ دوسری جانب اگر ہم بات کریں جن لوگوں کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے، کہا تو یہ جا رہا ہے کہ اس آف لوڈ کرنے کا جو مقصد ہے وہ پاکستان کے پاسپورٹ کی اہمیت کو کم نہیں ہونے دینے کے لیے ان کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے، لیکن اس تمام تر پروسیس میں ان نوجوانوں کا قصور کیا ہے کہ ایک تو ان کے جو پاسپورٹ ہے اس پہ آف لوڈ لکھا جاتا ہے، اب دوبارہ بھی اگر وہ کہیں پہ اپلائی کر دیتے ہیں تو وہ ان کو ایک اس کی شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا کہ ان کو کیوں آف لوڈ کیا گیا تھا، کیوں ان کو واپس اتارا گیا تھا، تو ان کو مزید کسی ممالک میں اپلائی کرنے کے لیے ان کے ایک مسائل تو یہاں پہ ہی ان کو پیدا ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب کہ انہوں نے اتنے پیسے لگا کے، اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غریب، جو متوسط طبقے سے ہوتے ہیں، وہ بہت ساری چیزیں اپنی اسٹیک لگا کر جا رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جانے کے ساتھ ہی ان کو جب اتارا جاتا ہے، اور وزیر داخلہ نے بہت پراؤڈلی یہ کہا ہے کہ جی ہم ڈیلی بیسس پر 60 سے 70 لوگوں کو اتارے ہیں، تو پھر آپ لوگ پہلے کیوں نہیں سوچ رہے تھے کہ افغان مہاجرین کو کس نے پاسپورٹ دیے، کس نے ان کو آئی ڈی کارڈز دیے؟ ان تمام کا قصور کیوں پاکستانی عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے؟ کیوں پاکستانی عوام ان تمام کا جو کیا درا ہے وہ پاکستانی عوام کو بھگتنا پڑے، اور وہ لوگ جو اتنی محنت سے، جو اتنے انتظار میں، جو اتنی مشقت سے، جو اپنی تمام تر چیزیں داؤ پر لگا کر ایک لیگل طریقے سے جب وہ جانے لگتے ہیں، تو پھر آپ جا کے وہاں پہ ان کو اتار کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پاسپورٹ کی جو ویلیو ہے اس کو ڈاؤن نہیں ہونے دے رہے، تو پاسپورٹ کی ویلیو تب کہاں گئی جب 5 لاکھ افغان مہاجرین نے اسی پاسپورٹ کے اوپر، پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر ٹریول کیا، وہ وہاں پر جا کے بیٹھے، تب تو کسی نے نہیں پوچھا، تب تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ لیکن جب پاکستانی بیچارے اپنی تمام تر چیزیں اسٹیک پہ لگا کے، تمام تر چیزیں داؤ پہ لگا کے اب جانے لگے ہیں، تو ان کے ساتھ ان کے مستقبل کو خراب کیا جا رہا ہے۔ جہاں تک میں سمجھتی ہوں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، جو کنسلٹنٹس ہیں جنہوں نے ان کو غلط گائیڈ کیا ہے، جنہوں نے پیسے لینے کے باوجود غلط گائیڈ کرتے ہیں، ان کے خلاف آپ ایکشن کریں اور ان کو ایک لیگل طریقے سے آپ بھجوا دیں، کیونکہ آپ پاکستان میں جو معیشت ہے، پاکستان میں جو بے روزگاری ہے، اس سے بچنے کے لیے جب یہ لوگ جا ہی رہے ہیں تو پھر ان کے مستقبل کو اس طرح سے خراب نہیں ہونے دینا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔